उर्दू इन्फो टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहसिन रजा और आज मैं आपको एक ऐसे खुश नसीब इंसान की कहानी सुनाने वाला हूं जिसने मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी का डिजाइन बनाया था। आप सब दोस्तों से गुजारिश है वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और नए आने वाले दोस्त हमारे चैनल उर्दू इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए। वो एक मिस्री इंजीनियर और आर्किटेक्ट था जिसने ज़ाहरी दुनियावी बूदोबाश से दूर और नामालूम रहने को तरजीह दी। उस अजीम शख्स का नाम डॉक्टर मोहम्मद कमाल इस्माइल था। वो मिस्र की तारीख का सबसे कम उम्र शख्स था जिसने हाई स्कूल सर्टिफिकेट हासिल किया, फिर रॉयल स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग का सबसे कम उम्र तालिब इल्म जिसने वहां से ग्रेजुएट की डिग्री ली, फिर सबसे कम उम्र शख्स जिसको यूरोप से इस्लामिक आर्किटेक्चर में डायरेक्टरेट की 3 डिग्रियां लेने के लिए भेजा गया। इसके अलावा वो सबसे कम उम्र नौजवान था जिसने बादशाह से नाइल स्कार्फ और आयरन का खिताब हासिल किया। वो पहला इंजीनियर था जिसने हरमैन शरीफैन के तोसई मंसूबे की तामीर और अमल दरामद के लिए इख्तियारात संभाले। उसने शाह फहद और बिन लादेन कंपनी के बार बार इसरार के बावजूद इंजीनियरिंग डिजाइन और आर्किटेक्चर निगरानी के लिए किसी किस्म का मुआवजा लेने से इनकार कर दिया और कहा कि मैं 2 मुकद्दस मसाजिद के कामों के लिए क्यों मुआवजा लूं और कयामत के दिन अल्लाह ताला का कैसे सामना करूंगा। उसने 44 साल की उम्र में शादी की और उसकी बीवी ने बेटा जन्म दिया और ज़चगी के बाद फौत हो गई। उसके बाद वो मरते दम तक इबादत इलाही में मसरूफ रहा। उसकी उम्र 100 साल से ज्यादा थी और दुनिया और मीडिया की चकाचौंध से हटकर गुमनाम रहकर उसने हरमैन शरीफैन की खिदमत की। उस अजीम आदमी की हरमैन शरीफैन में नस्ब किए गए सफेद पत्थर के हुसूल की भी बड़ी दिलचस्प कहानी है। ये वो पत्थर है जो हरमे मक्की में मुताफ छत और बाहिर सहन में लगा है। उसकी खुसूसियत ये है कि गर्मी को जज़ब करके फर्श की सतह को ठंडा रखता है। यह पत्थर एक मुल्क ग्रीस में एक छोटे से पहाड़ में दस्तयाब था। वो सफर करके ग्रीस गए और हरम के लिए काफी मिकदार में तकरीबन आधा पहाड़ खरीदने का मुआहिदा कर आए। मुआहिदा पर दस्तखत करके वो वापस मक्का लौटे और सफेद पत्थर स्टॉक में आ गया और मक्का हरम में पत्थर की तनसीब मुकम्मल कराई। 15 साल बाद सऊदी हुकूमत ने ऐसा ही पत्थर मस्जिद नबवी में भी नस्ब करने को कहा। इंजीनियर मोहम्मद कमाल को जब बादशाह ने मस्जिद नबवी में वैसा ही मार्बल लगाने का कहा तो वो बहुत परेशान हुआ, क्योंकि कुर्राए अर्ज पर वाहिद जगह ग्रीस ही थी जहां यह पत्थर दस्तयाब था, जो कि आधा पहाड़ तो वो पहले ही खरीद चुके थे। इंजीनियर मोहम्मद कमाल बताते हैं कि वो ग्रीस में उसी कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव के पास गए, उसे मिले और मार्बल की बकाया मिकदार जो बच गई थी उसके बारे में पूछा तो चीफ एग्जीक्यूटिव ने बताया कि वो मार्बल तो हमने आपके जाने के बाद बेच दिया था और इस बात को अब तो 15 साल हो गए हैं। कमाल साहब बहुत अफसुर्दा हुए और मीटिंग छोड़कर जाने लगे तो ऑफिस सेक्रेटरी से मिले और गुजारिश की कि मुझे उस शख्स का अता पता बताओ जिसने बकिया तमाम मार्बल की मिकदार खरीदी। तो उसने कहा, पुराना रिकॉर्ड तलाश करना बहुत मुश्किल है, लेकिन आप मुझे अपना फोन नंबर दे जाएं, मैं तलाश करने की कोशिश करती हूँ। कमाल साहब ने अपना फोन नंबर और होटल का पता दिया और अगले दिन आने का वादा करके चले गए। दफ्तर छोड़ने से पहले कमाल साहब ने सोचा कि मुझे क्या जरूरत है ये जानने की कि किसने खरीदा,
اللہ خود ہی کوئی بندوبست کر دے گا۔ اگلے دن ایئرپورٹ جانے سے چند گھنٹے قبل انہیں فون کال آئی کہ مجھے ماربل کے خریدار کا ایڈریس مل گیا ہے۔ اب کمال صاحب بہت آہستہ رفتار سے دفتر گئے کہ اب خریدار کے ایڈریس کو کیا کروں گا، کیونکہ اتنا لمبا عرصہ گزر گیا ہے۔ کمال صاحب دفتر پہنچے تو سیکرٹری نے کمپنی کا پتہ دیا جس نے ماربل خریدا تھا۔ جب کمال صاحب نے پتہ دیکھا تو کچھ دیر کے لیے ان کا دل دھڑکنا بھول گیا، پھر زور کا سانس لیا کیونکہ وہ کمپنی جس نے ماربل خریدا تھا وہ سعودی تھی۔ کمال صاحب نے سعودیہ کی فلائٹ پکڑی اور اسی دن وہ سعودی عرب پہنچے اور سیدھا اس کمپنی کے دفتر پہنچے اور ڈائریکٹر ایڈمن کو ملے اور پوچھا کہ آپ نے اس ماربل کا کیا کیا جو گریس سے خریدا تھا؟ تو اس نے کہا مجھے یاد نہیں۔ پھر اس نے سٹاک روم سے رابطہ کیا اور ان سے پوچھا کہ وہ سفید ماربل جو گریس سے منگوایا تھا کدھر ہے؟ تو انہوں نے کہا وہ ساری مقدار موجود ہے اور اس کو کبھی استعمال نہیں کیا گیا۔ تو اس پر کمال صاحب ایک بچے کی طرح رونے لگے اور کمپنی کے مالک کو پوری کہانی سنائی۔ انہوں نے کمپنی کے مالک کو بلینک چیک دیا اور کہا اس میں جتنی رقم بھرنی ہے بھر لو اور ماربل کی تمام مقدار میرے حوالے کر دو۔ جب کمپنی کے مالک کو پتا چلا کہ یہ تمام ماربل مسجد نبوی میں استعمال ہونا ہے تو اس نے کہا میں 1 ریال بھی نہیں لوں گا۔ اللہ نے یہ ماربل مجھ سے خرید کرایا اور پھر میں بھول گیا۔ اس کا مطلب یہی تھا کہ یہ ماربل مسجد نبوی شریف میں استعمال ہونا تھا۔ سبحان اللہ۔ دوستو اس واقعہ سے ہمیں کیا نتیجہ ملتا ہے؟ یہی کہ اس شخص نے مسجد حرام اور مسجد نبوی کا نقشہ بنایا، ڈیزائن بنایا، لیکن 1 روپیہ بھی معاوضہ نہیں لیا۔ لیکن پھر بھی وہ شخص بھوکا نہیں مرا اور اللہ نے اسے ایک مقام و مرتبہ دنیا میں بھی عطا کیا، اور میرا یہ ایمان ہے کہ اللہ رب العزت آخرت میں بھی اس کا مقام بلند فرمائے گا۔ خود کی اصلاح کیجئے، نیکی کے رستے پر چلیے، آسانیاں پیدا کیجئے۔ بے شک اللہ آپ کے لیے دنیا اور آخرت میں آسانیاں پیدا فرمائے گا۔ دوستو اگر آپ لوگوں کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ، فیس بک وغیرہ پر شیئر کیجئے، اور نئے آنے والے دوست ہمارے چینل اردو انفو ٹی وی کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو پریس کر کے آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے تاکہ اس قسم کی ہر نئی آنے والی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ اپنے دوست محسن رضا کو اجازت دیجئے۔ اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔